बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद जुन्नेद आज़म और आप लोग देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल अपनी दुनिया टीवी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं कि अमेरिका, इसराइल और अरब ममालिक गए भाड़ में, पाकिस्तान, तुर्की और ईरान ने नया ब्लॉक बना लिया। तीनों ममालिक ने मुश्तरका कार्गो ट्रेन पर काम शुरू कर दिया। दूसरी जानिब अब इसराइल की मनमानी नहीं चलेगी, इसको हमारे इलाके हमारे हवाले करने ही होंगे, फलस्तीनी वजीर आजम का दबंग ऐलान। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटे के निशान को भी दबाएं और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा से भी हमें जरूर आगाह करें। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त पूरी दुनिया में होने वाले मामलात और वाकयात के पीछे असल मास्टरमाइंड इसराइल और अमेरिका है। ये दोनों ममालिक मिलकर पूरी दुनिया को ऐसा चूना लगा रहे हैं जिसकी मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। इनकी कोशिश है कि ये दोनों मिलकर मुसलमान ममालिक को इस कदर दबा दें कि वो दोबारा फिर से सर उठाने के भी काबिल ना रहे। और अपनी इसी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए इन्होंने अरब ममालिक को भी ब्रादर मुस्लिम ममालिक के खिलाफ मुत्तहिद किया। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल को अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद मुंह की खानी पड़ गई। जी हां नाज़रीन, एक ताजा तरीन खबर के मुताबिक ईरान, तुर्की और पाकिस्तान ने तमाम तर मुश्किलात और धमकियों के बावजूद नया ब्लॉक बनाने का ऐलान कर दिया है। खबर यह है कि ईरान, तुर्की और पाकिस्तान ने अमेरिका और यहूदी लॉबी के मुंह पर तमाचा मारते हुए जदीद और मुश्तरका कार्गो ट्रेन मंसूबे पर काम शुरू कर दिया है। खबर यह है नाज़रीन कि यह जदीद कार्गो ट्रेन प्रोजेक्ट, जिसको कोरोना के बायस रोक दिया गया था, अब एक मरतबा फिर दोबारा शुरू होने जा रहा है। नाज़रीन, इस रेलवे लाइन की लंबाई तकरीबन 6500 किलोमीटर तक तवील है। नाज़रीन, ये रेलवे लाइन पाकिस्तान से बरासा ईरान, तुर्की तक 6500 किलोमीटर तक की तवील रेलवे लाइन है। खबर के मुताबिक 6500 में से 2600 किलोमीटर ईरान, 1950 किलोमीटर तुर्की और 1990 किलोमीटर का रेलवे ट्रैक पाकिस्तानी हुदूद में आता है, जिसका मतलब है कि तीनों मुल्कों के पास इस ट्रैक की तकरीबन इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मौजूद है। यह मंसूबा खित्ते में इन तीनों ममालिक के लिए बड़ा अहम साबित होगा, क्योंकि इस वक्त सभी ममालिक को ऐसे सेफ एंड साउंड ट्रांसपोर्ट की अशद जरूरत है जो कि इसके लिए फायदामंद साबित हो सके। खबर के मुताबिक नाज़रीन, इस ट्रैक से ईरान को काफी फायदा पहुंचने वाला है, क्योंकि ईरान इस वक्त अमरीकी पाबंदियों की जद में आकर परेशानियों के भंवर में फंसा हुआ है और इस वक्त कोरोना के बायस इसकी इकोनॉमी भी तकरीबन डूबने के करीब है। तो नाज़रीन, इस कार्गो ट्रेन मंसूबे पर दोबारा काम शुरू होना ईरान के लिए किसी नेमत से कम नहीं है, क्योंकि इस कार्गो ट्रेन के जरिए ईरान की तजारत को काफी बूस्ट मिलेगा और पहले अपनी बनाई जाने वाली जो चीजें ये बेच नहीं पा रहा था, अब वो बाआसानी दूसरे ममालिक तक अपनी चीजें पहुंचा सकेगा। जबकि ईरान के अलावा अगर यहां तुर्की और पाकिस्तान की बात करें तो यह रेल मंसूबा इन दोनों ममालिक के लिए भी गेम चेंजर साबित होगा, क्योंकि इस रेल ट्रैक का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान अपनी गुड्स और इशिया पूरी दुनिया तक बाआसानी पहुंचा सकेगा। इसको चीजों की सप्लाई में वक्त लगेगा, इसका खर्चा कम होगा और मुनाफा ज्यादा होगा। यह कम वक्त में ज्यादा माल बेच पाएगा, जिससे मुल्क की इकोनॉमी को काफी फायदा होगा। नाज़रीन, इस रेल ट्रैक मंसूबे के हवाले से बात करते हुए तुर्क वजीर बराए ट्रांसपोर्ट और इंफ्रास्ट्रक्चर ने अपने बयान में कहा कि इस मंसूबे के तहत तीनों ममालिक के माबैन नए बाब का आगाज होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान, ईरान और तुर्की ने इस मुआहदे की पासदारी करते हुए हकीकी दोस्त होने का सबूत दे दिया है। उन्होंने कहा कि अब से पाकिस्तान, ईरान और तुर्की हर मामले पर एक दूसरे के साथ होंगे। आप इन तीनों ममालिक को हर मामले पर यक जुबान पाएंगे। जबकि ईरानी तर्जुमान ने इस हवाले से बात करते हुए कहा कि हम जानते हैं कि अमेरिका और इसके हवारियों को अब नींद नहीं आने वाली। उन्होंने कहा कि अमेरिका और बिलखुसूस ट्रंप को इस बात से काफी बड़ा धचका लगेगा, क्योंकि ट्रंप इस वक्त एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं कि वो ईरान को नीचा दिखा सकें, और सिर्फ इसीलिए उन्होंने ईरान पर पाबंदियों के भी अंबार लगा दिए हैं। लेकिन इन तमाम तर पाबंदियों के बावजूद ईरान का तरक्की की राह पर गामजन होना ट्रंप के लिए किसी बड़े धचके से कम नहीं है। दोस्तों, इस वक्त दुनिया के हालात काफी तेजी से बदल रहे हैं।
امریکہ اور اسرائیل نے مل کر مسلمانوں کے خلاف سازشیں تیز کر دی ہیں اور ان کا عرب ممالک سے ہاتھ ملانا بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ وہ عرب ممالک کو اپنے ہی برادر مسلم ممالک کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ لوگ آپس میں ہی لڑ کر فنا ہو جائیں، لیکن ایران، ترکی اور پاکستان نے سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان ممالک کے خلاف اپنا ایک نیا بلاک بنا لیا ہے، کیونکہ اس وقت کوئی بھی دوسرا ملک امریکہ اور اسرائیل کو آنکھیں نہیں دکھا سکتا، کیونکہ وہ مسلمانوں کو اندرونی طور پر اتنا کمزور کر چکے ہیں کہ وہ کبھی بھی امریکہ اور اسرائیل سے غداری نہیں کر سکتے۔ امریکہ اور اسرائیل ان کو اتنا نواز چکا ہے کہ یہ ممالک اب کبھی بھی ان کے خلاف منہ نہیں کھولیں گے۔ اسی لیے وقت کی یہی ضرورت تھی کہ چند ایک مخلص ممالک یہودیوں اور امریکیوں کا منہ کالا کرنے کے لیے ایک ایسا بلاک بنائیں جو کہ مسلمانوں کا حقیقی ترجمان ہو۔ اس نئے بلاک نے ابھی ٹرمپ انتظامیہ کی نیندیں اور حرام کرنی ہیں، کیونکہ ابھی تو محض صرف ایک ریلوے لائن پر کام شروع ہوا ہے۔ ابھی آنے والے وقت میں یہ تینوں ممالک ایسے مزید منصوبوں پر دستخط کرنے جا رہے ہیں جو امریکہ سمیت اسرائیل کی کانوں کی کھڑکیاں بھی کھول دے گا۔ تو ناظرین، اب اس حوالے سے دیکھنا یہ باقی ہے کہ آخر ایران، ترکی اور پاکستان کی اس تازہ شراکت داری پر امریکہ اور اسرائیل کا کیا رد عمل سامنے آتا ہے، آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ وہیں دوسری جانب آگے بڑھتے ہوئے آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسرائیل کی جانب سے فلسطین کے معاملے کو دبانے کی مستقل کوششوں کے پیش نظر فلسطین بھی میدان عمل میں آ گیا ہے۔ ایک تازہ ترین خبر کے مطابق فلسطینی وزیر اعظم نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ اگر اسرائیل سمجھتا ہے کہ وہ عرب ممالک سے ہاتھ ملا کر فلسطین کے معاملے کو دبا دے گا تو یہ اس کی بھول ہے۔ ہم کسی بھی صورت دنیا کی نظر فلسطین کے معاملے سے ہٹنے نہیں دیں گے۔ دوستو، انہوں نے کہا کہ فلسطین ایک لمبے عرصے سے اسرائیل کی دھونس برداشت کرتا آ رہا ہے۔ اب تک ہزاروں فلسطینی اسرائیل کی ہوس کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر اسرائیل اپنی ان حرکتوں سے باز نہ آیا تو اس کا حشر بہت برا ہونے والا ہے۔ اگر یہ سمجھتا ہے کہ یہ ہمارا حق مار کر سکون سے رہ لے گا تو یہ اس کی بھول ہے۔ فلسطینی وزیر اعظم نے اپیل کی کہ دنیا اس وقت اسرائیل کی چالوں کو نظر انداز نہ کرے۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ کو یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ہم اسرائیل کے ہاتھوں چوٹ کھا چکے ہیں۔ فلسطینی وزیر اعظم نے کہا کہ دنیا میں تب تک امن قائم نہیں ہو سکتا جب تک اسرائیل جیسا ناسور اس میں موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام ممالک کو سنجیدگی کے ساتھ اسرائیل کو مذاکرات کی میز پر بٹھانا ہوگا، کیونکہ اب ہمیں ہمارے علاقے واپس چاہیے۔ بہت ہو گیا قبضہ، بہت ہو گئی منمانی، اب ہم تمہاری اور نہیں چلنے دیں گے۔ دوستو، یہ بات تو واقعی سچ ہے کہ اس وقت مظلوم فلسطینی کس حال میں زندگی بسر کر رہے ہیں اور اسرائیل کتنے دھڑلے کے ساتھ مسلم ممالک کو اپنے شکنجے میں پھنساتا چلا جا رہا ہے، جس کا اصل مقصد مسئلہ فلسطین کو ہی بیک گیئر پر کرنا ہے۔ پر فلسطین نے اسرائیل کی چالوں کو دیکھتے ہوئے یہ واضح کر دیا ہے کہ وہ اس کی یہ حرکتیں اب اور برداشت نہیں کرے گا، کیونکہ یا تو اب آر ہوگا یا پھر پار۔ ناظرین، اس حوالے سے دیکھنا یہ باقی ہے کہ آخر اسرائیل فلسطین کی اس دھمکی پر کیا جواب دیتا ہے، آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔